अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भाई महबूब अली अपने यूट्यूब चैनल के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। आज एक मैं ज़बरदस्त वजीफ़ा लेकर आया हूँ आप लोगों के लिए, बेहतरीन और लाजवाब, और इसके जो बरक़ात समरात है बे इंतहा हैं, ज़बरदस्त और बेहतरीन। आप कहेंगे महबूब भाई हमें आज आपने जो वजीफ़ा बताया, ये क्या आपने वजीफ़ा बताया, और बिल्कुल आसान, बिल्कुल ज़बरदस्त बेहतरीन और आसान वजीफ़ा। और वजीफ़ा क्या है? आप जिसको चाहते हैं उसको हासिल करने का वजीफ़ा है ये, जिससे आपको मोहब्बत है, जिसको आप हासिल करना चाहते हैं, उसको हासिल करने के लिए आज मैं ये वजीफ़ा आपको बताऊंगा, ज़बरदस्त बेहतरीन। इंशाल्लाह अगर कोई दुश्मन भी होगा ना आपका, तो वो भी आपका हो जाएगा। ऐसा पावरफुल और ज़बरदस्त वजीफ़ा है ये। आपका दुश्मन भी होगा, वो भी आपसे मोहब्बत करने लगेगा, प्यार करने लगेगा। तो आप वीडियो के आखिर तक जुड़े रहिए और वीडियो पूरी देखें। इंशाल्लाह अब आज आपको बहुत फ़ायदा होने वाला है। ये बहुत ज़रूरत है, और जिससे आप सच्ची मोहब्बत करते हैं, सच्चा प्यार करते हैं, उसको हासिल करने के लिए, और आपको वो लिफ्ट नहीं करा रहा, उसको हासिल करने के लिए बहुत ज़बरदस्त वजीफ़ा ये। और आप उस पर मरे जा रहे हैं, और आपको लिफ्ट नहीं कराता और आपसे बातचीत नहीं करता, तो आप उससे मोहब्बत करते हैं, सच्ची प्यार मोहब्बत करते हैं, तो इंशाअल्लाह जब ये आप वजीफ़ा करेंगे तो वो आपका हो जाएगा इंशाअल्लाह। ऐसा ज़बरदस्त वजीफ़ा है। और हमें मोहब्बत करनी चाहिए। देखो, मोहब्बत कई किस्म की होती है। माँ बाप से मोहब्बत, औलाद से मोहब्बत, ठीक है ना, रिश्तेदारों से मोहब्बत, अपने बीवी बच्चों से मोहब्बत। तो ये मोहब्बत जो है, माँ बाप से मोहब्बत आपको जन्नत में ले जाएगी। बेशक सही कह रहा हूँ मैं। माँ बाप से जितने आप प्यार करेंगे, मोहब्बत करेंगे, उनके चेहरे का दीदार करेंगे, उनको खुश रखेंगे, जितनी आप उनसे मोहब्बत करेंगे, तो आपका दुनिया में भी फ़ायदा, आपके रिस्क में भी बरकत, परेशानी भी आपकी दूर होगी, और अल्लाह भी राज़ी होगा इससे। जब औलाद से मोहब्बत रखेंगे, अपने रिश्तेदारों से, भाई बहनों से मोहब्बत रखेंगे। मोहब्बत के ये अलग-अलग तरीके हैं। तो आप जिसको चाहते हैं, आपका जो आपको महबूब है, उससे आप मोहब्बत करना चाहते हैं, उसके लिए जो आज मैं वजीफ़ा बताऊंगा, तो वो आपको पसंद है और आप उससे शादी करना चाहते हैं, तो इंशाअल्लाह अल्लाह से उम्मीद है, जब आप ये वजीफ़ा करेंगे तो वो आपका इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल उससे आपकी शादी भी हो जाएगी और आपका हो जाएगा, और आपसे मोहब्बत करने लगेगा इंशाअल्लाह। लगेगी, यानी हम जिससे मोहब्बत करते हैं, हम जिसको अपनाना चाहते हैं। तो अल्लाह ताला हमें गुनाहों से महफूज रखे और बुराई से बचते रहें, अच्छे अखलाक अपनाएं, अपने अखलाक अच्छे अपनाएं, तो आपसे हर कोई मोहब्बत करने लगेगा। अखलाक चीज़ ही ऐसी है जो अल्लाह ताला ने इंसान को दी है, हुस्न अखलाक। ये हमारे आका मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सदका है, हुस्न अखलाक, और उन्हीं के दर से मिला हमें। यकीन करो, हर चीज़ यानी आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बता दी है। हमने ज़िंदगी किस तरह गुजारनी है, हमने अपने माँ बाप से किस तरह मोहब्बत करनी है, रिश्तेदारों से कैसे सलूक करना है, औलाद को किस तरह पालना है, किस तरह उसको उनको रखना है, और कैसे उनकी तरबियत करनी है। ये सब हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बता दिया है, बल्कि करके बता दिया है। और मोहब्बत अल्लाह ताला से कैसे करनी है, ये भी आज इंशाल्लाह इसका भी वजीफ़ा मैं बताऊंगा आज, लेकिन इसकी वीडियो आएगी, दूसरी मेरी वीडियो इंशाल्लाह। अल्लाह से मोहब्बत, अल्लाह की मोहब्बत हासिल करने का वजीफ़ा भी है इंशाल्लाह, वो भी मेरी वीडियो एक है, वो भी आएगी। तो मैं अर्ज़ कर रहा था मोहब्बत के सिलसिले में, तो रिश्तेदारों से कैसे मोहब्बत करनी है, और जो आपके पड़ोसी है उनसे कैसे मोहब्बत से रहना है,
تو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سب سکھا دیا، سب بتا دیا، تو ہمیں اس کو فالو کرنا چاہیے، اسی میں کامیابی ہے۔ ہم اس پہ اگر ہم چلیں گے، ان کے نقش قدم پر کو فالو کریں گے، انشاءاللہ ہماری دنیا بھی سنورے گی اور آخرت بھی سنورے گی۔ آئیے دعا کرتے ہیں، اس کے بعد آپ کو وظیفہ بتاتا ہوں۔ ایسا زبردست پاورفل وظیفہ ہے، اور اس سے پہلے آپ سے عرض ہے ویڈیو پوری دیکھا کریں، اسکپ نہ کیا کریں، ویڈیو کو آگے کر کے نہ دیکھا کریں، اپنے مطلب کی بات بس حاصل کری اور باقی ویڈیو کو چھوڑ دیا، ایسا ہرگز نہ کیا کریں۔ چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو شیئر کریں، اچھی بات پہنچانا، کسی تک اچھی بات پہنچانا یہ بھی صدقہ ہے، آپ کو ثواب ملے گا۔ اور بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور دبائیں، لائک بھی کریں، کمنٹ بھی کریں، آپ کو جو فائدہ دے اس کے بارے میں ضرور میسج کیا کریں، بتایا کریں کہ میں نے یہ وظیفہ کیا، مجھے یہ فائدہ ہوا۔ الحمدللہ مجرب وظیفے ہوتے ہیں۔ آئیے اب دعا کرتے ہیں۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و آلہ و صحابہ و بارک وسلم۔ ربنا آتینا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب۔ اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک وارزقنا وانت خیر الرازقین وارزقنا وانت خیر الرازقین۔ یا رحمان یا رحیم یا غفور رحیم، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین۔ یا کریم یا حنان یا منان یا غفار یا ستار یا جبار، یا عزیز یا کریم یا رحیم یا رحمان۔ اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک وارزقنا وانت خیر الرازقین۔ یا اللہ عز و جل ہمارے والدین کی، تمام مومنات مومنین کی، ہم سب کے مرحومین کی بے حساب مغفرت فرما، ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما، ہماری خطاؤں کو معاف فرما، بیماروں کو صحت عطا فرما، جو پریشان حال ہے ان کی پریشانی دور فرما۔ یا رب العالمین ہماری خطاؤں کو معاف کر دے۔ یا اللہ ہم سے ہمیشہ کے لیے راضی ہو جا، کبھی مولا ناراض نہ ہونا۔ یا رب العالمین تیرا حقیقی خوف عطا فرما، تیرے خوف سے رونے والی آنکھیں عطا فرما، تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی پکی محبت عطا فرما۔ یا اللہ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کا سچا پکا عشق عطا فرما۔ یا رب العالمین جو بچھڑے ان کو ملا دے، جو روٹھے ہوں ان کو منا دے، جو بے قید ہے ان کو رہائی عطا فرما، جو اغوا ہو چکے اپنی رحمت سے ان کو گھر واپس پہنچا، بے سہاروں کو سہارا عطا فرما، بے گھروں کو گھر عطا فرما۔ یا اللہ ذاتی گھر عطا فرما، جو قرض دار ہیں قرض سے خلاصی عطا فرما، جو یا اللہ جو غریب ہیں، سفید پوش ہیں، نادار ہیں، ان کی غیب سے مدد فرما۔ یا اللہ ان کی پریشانیاں دور فرما۔ مولا یا اللہ عز و جل جو اسپتالوں میں گھروں میں بیمار پڑے ہوئے ہیں ان کو صحت عطا فرما، ان کی پریشانیاں بیماریاں دور کر دے۔ یا اللہ جو محتاج ان کی محتاجی دور کر دے، ان کا پوچھنے والا کوئی نہیں ہے، یا اللہ تو ہی تو ہے، تیرے سے دعا کر رہے ہیں۔ یا اللہ کرم کر دے، روئے زمین پر جتنے تیرے بندے بدیاں بستے ہیں سب پر اپنا رحم و کرم فرما، سب کی مشکل حل فرما، سب کی پریشانیاں دور کر دے۔ یا اللہ سب کے مسائل کو حل کر دے۔ یا رب العالمین جو کچھ مانگ سکے عطا فرما، جو نہیں مانگا ہمارے حق میں بہتر و بن مانگے بے حساب عطا فرما۔ یا اللہ جو بھائی بہنیں مجھے دعا کے لیے کہتے ہیں ان کی دلی جائز تمنا کو، مرادوں کو پوری کر دے۔ یا اللہ ان کی پریشانیاں دور فرما دے۔ یا رب العالمین یا اللہ جو بچے بچیاں رشتوں کے انتظار میں بیٹھے انہیں اچھے نیک رشتے عطا فرما۔ یا رب العالمین انہیں اچھے نیک رشتے عطا فرما، ان کی مشکلیں حل فرما دے۔ یا رب العالمین کہتے رہتے ہیں بندے تیرے دعا کے واسطے کر دے پوری آرزو ہر بے کس و مجبور کی۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و صحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ آج جو میں وظیفہ بتاؤں گا جس کو آپ چاہتے ہیں حاصل کرنا چاہتے ہیں، اس کے لیے بہترین جس سے آپ محبت کرتے ہیں اس کو حاصل کرنے کا بہترین زبردست وظیفہ ہے۔ اگر وہ دشمن بھی ہوگا تو آپ کا دوست بن جائے گا انشاءاللہ۔ ایسا بہترین زبردست یہ وظیفہ ہے، اور یہ وظیفہ دل جمعی کے ساتھ کریں گے جو میں ابھی بتاؤں گا، بہت زبردست اس کے نتائج ہیں، بہترین ہے، میں کہتا ہوں لاجواب ہے یہ وظیفہ۔ کیا وظیفہ ہے؟
आपने ये वजीफ़ा अव्वल आखिर 11 मरतबा दुरूद पाक पढ़ लें, 3 मरतबा पढ़ लें, जितनी मरतबा पढ़ें तादाद में पढ़ें, और इस वजीफ़े को 786 मरतबा पढ़ना है। कितनी मरतबा? 786, 786 टाइम, 786 मरतबा पढ़ना है। अव्वल आखिर दुरूद पाक पढ़ना, मैंने कहा 11 मरतबा, और इसको पढ़कर पानी पे दम करके सामने वाले को पिला दें। उसको पानी पे दम करें, उसको पिला दें। बोतल पड़िए, आप बैठे बैठे दम कर दें, उसको पिला दें, पानी पिला दें। जिस तरह भी आप उसको पानी पिला दें, इंशाअल्लाह वो आपका गर्विदा बन जाएगा, आपसे मोहब्बत करने लग जाएगा और आपका हो जाएगा वो इंशाअल्लाह। अल्लाह ने चाहा दुश्मन भी होगा तो मैंने कहा वो दोस्त बन जाएगा और मोहब्बत बढ़ जाएगी इंशाअल्लाह, मोहब्बत और बढ़ जाएगी इंशाअल्लाह, वो आपका हो जाएगा। अगर आप चाहते हैं, जिसको चाहते हैं, मोहब्बत करते हैं, वो आपका हो जाए, आपका बन जाए, तो आपकी मोहब्बत में आ जाए, आपसे भी मोहब्बत करने लगे, तो इस वजीफ़े को ज़रूर करें इखलास के साथ, बावज़ू, तो इंशाअल्लाह बहुत कामयाबी मिलेगी। इजाज़त दीजिए, दोबारा एक नई वीडियो नए वजीफ़े के साथ आपकी खिदमत में हाज़िरी होगी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।